बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूँ अब्दुलबासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन कराम, बजट तो पेश कर दिया, क्या बजट में वो इदाफ हासिल कर लेंगी ये हुकूमत जिसका दावा किया गया है या जो बजट के अंदर पेश किया गया है? क्या है सारा मामला, डिटेल में इस पर बात करते हैं बजट के हवाले से। उसके अलावा नाज़रीन कराम, दो तीन और बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। एक तो बड़ी अहम शख्सियत ने इस्तीफ़ा दे दिया है। कौन है वो शख्सियत और ये क्या मामला है? बढ़ते हैं खबरों की जानिब। सबसे पहले बात कर लेते हैं बजट, चूँकि कल पेश हुआ है। इसहाक डार साहब ने बजट बड़ी उसके काफ़ी अरसे से इस बजट के लिए तैयारी कर रहे थे और इनका यही कहना था कि बजट हम पेश करने के बाद ही जो है इंतखाबात की जानब बढ़ेंगे। अब क्या इंतखाबात की जानब भी ये बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे, ये बात भी अब सब लोगों के जहन में मंडला रही है। लेकिन बजट के हवाले से चंद चीज़ें जो बहुत ज़रूरी हैं वो आपके सामने रखनी, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नंबर एक तो ये कि क्या बजट में जो इन लोगों ने टैक्सेशन के हवाले से अहदाफ रखे हैं, क्या वो हासिल कर पाएंगे? माजी के अंदर तो हमने देखा है कि जो अहदाफ रखे गए बजट के अंदर, वो कोई भी ख्वाह गवर्नमेंट हो, वो हासिल नहीं कर पाई वो अहदाफ। इन लोगों ने जो अहदाफ रखे हैं वो भी क्या ये हासिल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये तो इस पर कुछ भी बात करना कबल अज़ वक्त होगा। लेकिन इस हवाले से हम प्रिडिक्शन ज़रूर कर सकते हैं कि जो इन लोगों ने अहदाफ रखे हैं माजी के अंदर, इससे कम अहदाफ भी पूरे नहीं हो सके, तो ये बहरहाल बज़ाहिर तौर पर यह नामुमकिन दिखाई दे रहा है। अब अगर बजट की बात करें तो बजट इस वक्त सारे का सारा इन्हिसार कर रहे हैं IMF पर। IMF के कानों पर रखी हुई है पूरी की पूरी बजट की, जो आप कह सकते हैं कि लकड़ जो है उसके कांधे पे रखी हुई IMF के। कैसे? मिसाल के तौर पे हम लोग कोई प्लान करते हैं, कोई ट्रिप प्लान करते हैं कि हमने 400 रुपया लेके जाना है टूर के लिए, और 400 रुपये में 100 रुपये हम किराए के लिए, 300 रुपये खाने में, दूसरा तीसरा 400 का हम एक पूरा प्लान तैयार करते हैं, और हमारे पास उस वक्त जो मौजूद होते हैं वो सिर्फ 150 रुपया होता है। तो हम इस सोच पे इस 400 का प्लान तैयार करते हैं कि 350 या 250 हमने फलां बंदे से कर्ज हासिल करने, वो अभी तक मिला नहीं होता। तो प्लान हम पहले तैयार कर लेते हैं और एन मौके पर वो बंदा बोलते हैं कि पैसे तो मेरे पास नहीं है, मैं आपको नहीं देना चाहता या नहीं दे सकता, तो सारे का सारे प्लान का सत्यानाश हो जाता है। तो सेम इसी तरह IMF से अभी तक किस्त रिलीज़ नहीं हुई। जो इन लोगों ने टारगेट सेट किए हैं, जो जहाँ जहाँ इन लोगों ने लगाने हैं वो पैसे, वो तो अभी इनको मिले ही नहीं है, पहले ही इन लोगों ने कर दिया है। तो अगर IMF पीछे हट जाता है, इनकी किस्त रिलीज़ नहीं होती, तो इनके सारे प्लान फ्लॉप हो जाएंगे। नंबर 1। नंबर 2, मिफ्ता इस्माइल साहब की बड़ी अहम स्टेटमेंट सामने आई है, जो एक्स हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे PMLN से जिनका ताल्लुक था, बल्कि है। उनका कहना है कि जो इन्होंने टैक्सेशन के मद में न होने के बराबर जो लगाए हैं, तो उस हवाले से कहा है कि IMF अब इनका फ़ोन तक नहीं उठाएगा। अब अगर यह मामला है कि वो फ़ोन तक नहीं उठाएगा, तो किस्त उन्होंने खाक रिलीज़ करनी है। अगर किस्त रिलीज़ नहीं होगी तो फिर किस तरह इनके प्लान तो फ्लॉप हो गए। ये बहुत बड़ा सवाल है जो हर पाकिस्तानी के जहन में इस वक्त मंडला रहा है। तो अगर किस्त रिलीज़ हो जाती है तो क्या ये वो अहदाफ हासिल कर पाएंगे जो टैक्सेशन की मद में इन्होंने लगाए हैं? उसके अलावा क्या आम आदमी तक रिलीफ पहुँचेगा या नहीं पहुँचेगा? बहरहाल इस पर एक लंबी डिबेट होनी है। जो खबर हमारे सामने आएगी हम आपके सामने रखेंगे। अब बढ़ते हैं अगली खबर की जानब। वो ये कि शहरियों की जानब से फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें दायर कर दी गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। बेसिकली ये न्यूज़ ब्रेक की है डॉन न्यूज़ ने, जो मैं खबर आपके सामने रख रहा हूँ। शहरियों ने कहा है कि सिविलियन के ट्रायल जो है फ़ौजी अदालतों में नहीं हो सकते, ये गैर आइनी काम है, तो सुप्रीम कोर्ट इस पर अपना एक्शन ले और इनको काम करने से रोके उस वक्त तक जब तक इस पर कोई कानून साजी नहीं हो जाती। तो ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट थी जो मैंने आपके सामने रखी। अब बात कर लेते हैं जिस शख्सियत का मैंने तस्करा किया कि बहुत अहम शख्सियत ने इस्तीफ़ा दे दिया है। पहले मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ, बड़ी फिट कहानी है जमहूरियत के हवाले से। ये बात है, किसी मुल्क एक बादशाह था और उस बादशाह ने ये कानून बनाया। कानून बेसिकली ये था कि कोई भी शख्स इस दरिया को क्रॉस नहीं करेगा, कोई भी शख्स इस दरिया को क्रॉस नहीं करेगा। कुछ अरसा गुजर गया कि उस पुल उस पर मौजूद था उस दरिया पे, लेकिन उसके बावजूद एक हुक्म सादर कर दिया गया कि इस दरिया को क्रॉस नहीं करेगा।
ساری رعایت تھی، محکوم لوگ تھے، ان لوگوں نے مان لیا کہ ہم نہیں کراس کریں گے۔ کچھ عرصہ گزرا، اس بادشاہ کا بیٹا جو ابھی جوانی کی عمر میں داخل ہو رہا تھا، وہ جوانی کی مگن میں اس دریا کو کراس کر گیا پل کے ذریعے، اور اتفاقیہ طور پر ایک باڑھ آئی، ایک سیلاب آیا، اور اس ریلے میں وہ پل بھی بہا کے لے گیا۔ تو جب بادشاہ کو اس بات کا علم ہوا تو اسے بڑا غم ہوا، وہ بڑی ٹینشن میں آ گیا، تو اس نے ساری رعایا کو جمع کی اور کہا کہ میرے بچے کو لانا ہے۔ تو لوگوں نے کہا بادشاہ سلامت، آپ نے کہا تھا اس پل کو کوئی کراس نہیں کرے گا، آج تو جو ہے پل بھی نہیں ہے، آپ تو پل نہ ہونے کے باوجود آپ تو ایک انسان کی ساتھ میں زندگی بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں، اور آپ اپنے ہی احکام سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ جس پر بادشاہ سلامت نے کہا پگلو وہ احکام تو آپ کے لیے تھا، ہمارے لیے تو نہیں تھا۔ اب آ جاتے ہیں خبر کی جانب۔ مین کے بات یہی ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ برطانیہ کے اندر، میں برطانیہ کا یہ ذکر کر رہا ہوں، برطانیہ کے اندر وزیر اعظم بورس جانسن نے پارلیمنٹ کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ اب ہوا کیا ہے، کچھ عرصہ قبل برطانیہ کے جب کرونا پوری دنیا میں تھا، کووڈ کا ٹائم چل رہا تھا، اس ٹائم پہ قانون بنا کہ 2 سے 4 لوگ اکٹھے نہیں ہو سکتے، یہ قانون بن گیا۔ تو کچھ اسی عرصے میں اسی اثناء میں یہ جو پرائم منسٹر تھے برطانیہ کے، وہ گئے ایک جگہ پر، ایک پارٹی چل رہی تھی، اس میں شرکت کر لی، اس میں بہت سارے لوگ تھے۔ اب جمہوریت دیکھیے گا کہ کھڑے ہونے والی بات ہے کہ کھڑا ہونا چاہیے، اس کی اپنی پارٹی کے لوگ ایک پرائم منسٹر کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے کہ آپ نے یہ قانون وائلیٹ کیے، تو آپ لہذا صادق اور امین نہیں رہے، آپ یہ حق نہیں رکھتے کہ آپ پرائم منسٹر کی کرسی پر مزید رہ سکیں، جس پر کافی احتجاج ہوئے اور انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ اس کے بعد اس پر تحقیقات چلی، اور تحقیقات اب بھی چل رہی ہیں، جس حوالے سے پرائم منسٹر نے اس وقت تو پرائم منسٹرشپ سے استعفیٰ دے دیا، اور آج رکن پارلیمنٹ سے استعفیٰ دے دیا، چونکہ اگر تحقیقات کے بعد ان پر یہ چیز ثابت ہو جاتی تو ان کو پارلیمنٹ سے 10 روز کے لیے جو ہے پارلیمنٹ مجبور کر سکتا تھا کہ آپ کی انٹری بند کر دی جائے۔ تو اس دوران جب ان کی انٹری بند ہوگی تو ان کے حلقے کے لوگ یہ آواز اٹھا سکتے تھے کہ آپ نے جو ہے دوبارہ آپ آ کے الیکشن لڑیں، چونکہ آپ کے خلاف جو ہے آپ ثابت ہو گیا آپ پر۔ تو اس وجہ سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا تاکہ ان کاموں سے بچا جا سکے۔ تو ناظرین کرام، یہ ہوتی ہے جمہوریت۔ جب آپ کوئی غیر قانونی کام کرتے ہیں تو آپ کے اپنے ہی لوگ آپ کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں، اور آپ کے پاس طاقت ہونے کے باوجود آپ ان کے خلاف کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یہ جمہوریت کی طاقت ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر عدالت کافی مرتبہ کہہ چکی ہے کہ آپ الیکشن کروائیں، اس کے باوجود یہ حکومت ٹس سے مس نہیں ہوئی اور یہ الیکشن انہوں نے نہیں کروائے۔ اب عدالت اس پر آگے کیا کرتی ہے، کون سی طرف یہ معاملہ جاتا ہے، یہ تو دیکھیں گے۔ اب آ جاتے ہیں جی فواد چودھری کی طرف، چونکہ فواد چودھری بھی بہت سارے لوگوں نے پارٹی چھوڑی، لیکن فواد چودھری صاحب بہت زیادہ محور گفتگو ہیں آج کل کہ انہوں نے پارٹی چھوڑ دی، وہ جہانگیر ترین گروپ میں شامل ہو گئے۔ لیکن 3-4 فیکٹ آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہے فواد چودھری کی اپنا ٹویٹر کے حوالے سے۔ ایک تو فواد چودھری کے ٹویٹر پر آج بھی یہ چیز مینشن ہے کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور، میں کوٹ اینڈ کوٹ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یہ ان کی سوچ، ان کی رائے ہے۔ تو آج تک وہ ادھر ایگزسٹ کرتا ہے یہ چیز کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی ہے جی، پاکستان تحریک انصاف بھی ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ابھی بھی موجود ہے، لکھا ہوا ہے وہاں پر۔ مین کے کچھ لوگوں کی رائے یہ ہے کہ وہ ابھی بھی سی وی لیے پھر رہے ہیں اور یہ اس چیز کا سوچ رہے ہیں کہ میں تحریک انصاف میں واپس جاؤں گا، کیونکہ فواد چودھری کو جو عزت تحریک انصاف میں ملی ہے وہ 12 پارٹی ہم پہلے بھی تبدیل کر چکے ہیں، وہ کسی بھی پارٹی میں نہیں ملی۔ دوسری جانب اگر ان کی اہلیہ کی بات کریں، ہبہ فواد چودھری صاحبہ کی، تو ان کی بھی ڈی پی پر ابھی تک عمران خان کے ساتھ پکچرز موجود ہیں ٹویٹر اکاؤنٹ پر، ابھی تک، جب تک کم از کم میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت تک تو موجود ہیں۔ تو کیا وہ دوبارہ سی وی لیے پھر رہے ہیں؟ اب منظر عام سے بھی وہ غائب ہیں، وہ کسی پارٹی کے اندر تو آتے ہی نہیں ہیں، کسی پبلک پلیس پہ نہیں آتے، ان کو زبردستی لے کر جایا جائے تو وہ بات الگ ہے، لیکن میڈیا سے وہ بات نہیں کر رہے۔ اب میڈیا اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے پاکستانیوں کے ذہن میں بہت سارے سوالات ہیں، فواد چودھری صاحب منظر عام پر آئیں، ان سوالوں کے جوابات دیں تاکہ لوگ مینٹلی کلیئر ہو سکے کہ وہ کون سی طرف جا رہے ہیں۔ ابھی تک جو ہے لوگ کنفیوژن کا شکار ہیں کہ وہ کون سی طرف جائیں گے۔ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔